अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए होटल वेटर चाहिए, खाना पैक करने के लिए स्टाफ चाहिए जिनकी सैलरी 1300 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा, प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 सितंबर को बादशाह ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर पेशावर में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए 5 स्टार होटल रियाज के लिए वेटर और वेटर्स चाहिए जिनकी सैलरी 1200 से लेके 1500 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ट्रिप होगा। रूम अटेंडेंट चाहिए, सैलरी 1200 से लेके 1500 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस टिप होगा। बेलमैन चाहिए, सैलरी 1200 से लेके 1500 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस टिप होगा। और लॉन्ड्री अटेंडेंट चाहिए, सैलरी 1200 से लेके 1500 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस टिप होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 1 और 2 अक्टूबर को पाक टेक्निक टेस्ट सेंटर चांदनी चौक रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए होटल वेटर चाहिए, खाना पैक करने वाला स्टाफ चाहिए जिनकी टोटल तादाद 50 है। इनकी सैलरी 1300 सऊदी रियाल प्लस टिप प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 21 साल से लेके 28 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 सितंबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मर्दान और 29 सितंबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए सुपर मार्केट के लिए कार ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा और कमीशन के साथ सैलरी तकरीबन 2100 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 सितंबर को हजरत करमा वाला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर नियाज़बेग चौक लाहौर में होंगे। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई के लिए ट्रांसकार्ड कंपनी के लिए स्काई कार्गो लोडर चाहिए, सैलरी 825 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। दनाता लोडर चाहिए, सैलरी 1105 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1050 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। एयरक्राफ्ट क्लीनर चाहिए, सैलरी 1020 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। किचन स्टैवर्ड चाहिए, सैलरी 900 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। हाउस कीपर चाहिए, सैलरी 900 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा और हेल्पर चाहिए, सैलरी 800 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 1 से लेके 5 अक्टूबर तक एशिया टेक मैन पावर सर्विसेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए इलेक्ट्रिकल वायरिंग टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1800 से लेके 2000 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। स्काफ फोल्डर लेबर चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1700 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। पाइप इंस्टॉलर चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1800 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। वेल्डर चाहिए, सैलरी 1700 से लेके 1900 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। मैकेनिकल स्ट्रक्चर टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1900 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। और पाइप बॉयलर चाहिए, इंसुलेटर टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1800 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। कंस्ट्रक्शन लेबर चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1800 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 और 30 सितंबर को ANB इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए वेयर हाउस वर्कर चाहिए जिनकी सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। और माली चाहिए, सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। अजीज मैन पावर सर्विसेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर मरी रोड रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए स्टोर कीपर चाहिए जिनकी सैलरी 1200 प्लस 200 टोटल सैलरी 1400 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 30 सितंबर को बादशाह ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर पेशावर में होंगे। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए लाइट ड्राइवर चाहिए, टैक्सी ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 1000 प्लस 300 टोटल सैलरी 1300 कतरी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 1 अक्टूबर को हरमैन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर नियाज़बेग चौक लाहौर में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए मशहूर कंपनी अब्दुल्ला अल असीम के लिए डिलीवरी ड्राइवर चाहिए, सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 28 सितंबर को हरमैन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर नियाज़बेग चौक लाहौर में होंगे।
یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے لائٹ ڈرائیور چاہیے، ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی عمر 25 سال سے لے کے 45 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1300 قطری ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 اور 30 ستمبر کو کائے ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے الیکٹریکل ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1400 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہیوی اے سی ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1500 ریال ہوگی۔ پلمبنگ ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1400 ریال ہوگی۔ پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2000 ریال ہوگی۔ ای ایل وی ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1600 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا، اور ہیلپر چاہیے سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 2 سے لے کے 5 اکتوبر تک قریشی مین پاور بیورو سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ساکو ڈیکو بن لدن کمپنی کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بلڈنگ پینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ٹائل فکسر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بلاک میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلستر میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جپسم فکسر اور پینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سیلنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا، اور لیبر چاہیے سیلری 1250 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 30 ستمبر اور 1 اکتوبر کو کائے ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سپر مارکیٹ کے لیے کار ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا، اور کمیشن کے ساتھ سیلری تقریباً 2100 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 ستمبر کو حضرت کرما والا ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے، اور دہلوی مین پاور ریکروٹنگ ایجنسی ملتان روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے کویت کے لیے ہیں۔ کویت کے لیے سرونگ سرامک لیبر چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی۔ میسن چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی۔ سرامک ورکر چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی۔ پینٹر چاہیے، سیلری 120 کویتی دینار ہوگی، اور جنرل لیبر چاہیے، سیلری 90 کویتی دینار پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ برا خان ریکروٹنگ ایجنسی اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر چاندنی چوک راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے پٹرول فلر ورکر چاہیے جن کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 1 اکتوبر کو دہلوی ریکروٹنگ ایجنسی اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے عمرہ بس ڈرائیور چاہیے جن کی عمر 27 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1550 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 2 اور 3 اکتوبر کو جدہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رائمنڈ روڈ ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سپر مارکیٹ کے لیے کار ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 ستمبر کو مغل اساکو ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے الجمامہ کمپنی کے لیے اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1500 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسکاف فولڈنگ سپروائزر چاہیے، انسپیکٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 اور 30 ستمبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کوارڈینیٹر مٹیریل چاہیے، سیلری 2200 سعودی ریال ہوگی۔ کوارڈینیٹر لوکل ڈلیوری چاہیے، سیلری 2200 سعودی ریال ہوگی۔ سپروائزر چاہیے، سیلری 3500 ریال ہوگی۔ سینئر کوارڈینیٹر مٹیریل چاہیے، سیلری 2500 ریال ہوگی۔ سپروائزر سسٹم انالسس چاہیے، سیلری 3500 ریال ہوگی۔ ہیوی ڈرائیور چاہیے، سیلری 1800 ریال ہوگی۔ لیبر چاہیے، سیلری 1000 ریال ہوگی، اور فورک لفٹ آپریٹر چاہیے، سیلری 1400 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 28، 29 اور 30 ستمبر کو قریشی مین پاور بیورو سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل سب سے پہلے جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔